पंजाब में स्मोक की हंगामी सूरत हाल। निगरान वज़ीर आला पंजाब ने आज इजलास तलब कर लिया। एक बार फिर सख्त फैसलों का इम्कान। 1 या 2 रोज़ ऑनलाइन क्लासेस और वर्क फ्रॉम होम की तजवीज़। लाहौर हाई कोर्ट के फैसलों पर भी गौर किया जाएगा। न्यूज़ स्मोग और माहौलियाती आलूदगी में कमी ना होने की वजूहात सामने ले आया। पंजाब हुकूमत 10 बिलियन सुनामी प्रोजेक्ट के नाम पर जारी फंड्स इस्तेमाल ही ना कर सकी। बाबर आजम कौमी क्रिकेट टीम के सरबराह रहेंगे या नहीं, फैसला आज मुतवक्के। कप्तान, कोच और टीम डायरेक्टर की पीसीबी में आज तलबी। चेयरमैन मैनेजमेंट कमेटी ज़का अशरफ बाबर आजम मिकी आर्थर से अलग अलग मुलाकात करेंगे। हेड कोच और टीम मैनेजर ने 25 सफ़हात पर मुश्तमिल रिपोर्ट तैयार कर ली। सीनियर खिलाड़ियों का ज़का अशरफ को बाबर आजम को कप्तान रखने का मशवरा। डोमेस्टिक सीज़न के परफॉर्मर्स को टीम में शामिल करने का भी मुतालबा। एशिया कप और वर्ल्ड कप में नाकामी पर सिलेक्शन कमेटी को फारिग कर दिया गया। नई सिलेक्शन कमेटी का ऐलान जल्द किया जाएगा। नवाज शरीफ की बलोचिस्तान की बड़ी सियासी जमातों के रहनुमाओं से मुलाकात। साथ लेकर चलने का ऐलान। 30 से ज़ायद बलोच रहनुमा मुस्लिम लीग नून में शामिल हो गए। मुस्तकबिल में इश्तराकी अमल और सियासी ताउन करने पर इत्तफाक। नवाज शरीफ ने कहा, सबके साथ ताउन का रिश्ता जोड़ा था, इस रिश्ते को मज़ीद मजबूत बनाएंगे। पीपल्स पार्टी के खिलाफ बनने वाले इत्तेहाद की कोई परवाह नहीं। नवाज शरीफ की बलोचिस्तान में अहम मुलाकातों पर मुफाहमत के बादशाह का रद्द-ए-अमल। आम इंतखाबात के बाद पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनने का दावा भी कर डाला। आसिफ जरदारी ने कहा, कुछ लोग इक़्तिदार के लिए इत्तेहादी बनाते हैं, लेकिन हमारे लिए अवाम ही काफ़ी है। कायदे अवाम जुल्फ़िकार अली भुट्टो का फ़लसफ़ा हमारे लिए मशअल राह है। आइंदा इलेक्शन में पीपी कराची से खैबर तक कामयाबी हासिल करेगी। लेवल प्लेइंग फील्ड पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कभी नहीं मिली। जो ये गालम गलोच की सियासत है, जो इल्ज़ामात की सियासत है, जो इंतकाम की सियासत, ये ना मेरा ट्रेनिंग रहा है और ना मैं समझता हूँ कि आगे जाके इन सूरत हाल में पाकिस्तान तरक्की कर सकता। हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बलबूते पे भी इलेक्शंस लड़ रहे हैं और ख्वाहिश तो यही होगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ही बने। यही तरीका है कि हम अवाम दोस्त हुकूमत। बिलावल भुट्टो का मुस्लिम लीग नून को अपने बलबूते पर सियासत करने का मशवरा। उम्मीद है मुस्लिम लीग नून के लिए बाप कल भी बुरा था, आज भी बुरा होगा। मियां साहिब सिर्फ लाहौर पर फोकस करे, तंज किया। पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन ना जीतने वाले हमें क्या सरप्राइज देंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा, पंजाब में नून लीग मुश्किलात का शिकार है। पहला इलेक्शन होगा जिसमें पीपल्स पार्टी का किसी इदारे से कोई झगड़ा नहीं। बात हो गई। अगला वजीर आजम लाहौर से ना लाड़का ना से रायविंड से होगा। अता तारड़ का बड़ा दावा। नून लीगी रहनुमा ने कहा, वोट को इज्जत दो का बयानिया इदारे के न्यूट्रल होने के साथ ख़त्म हो चुका। इलेक्शन में तमाम जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगा। पीपल्स पार्टी से इख्तलाफात इतने शदीद नहीं कि दोबारा बात ना हो सके। लाडला वो होता है जो आवाम का लाडला हो, इसके अलावा कोई लाडला होना नहीं चाहिए। 1970 से इलेक्शन देख रहा हूँ, तो जो 1970 में लाडला था उसको हमने बनने नहीं दिया। जो अवाम का लाडला था, जो 150 सीटें ले गया था, तो फिर मुल्क वहाँ पर 2 लाख हो गया। उसके बाद से भी जो इलेक्शन आए हैं उनके हशर आप देख लें, कभी ये हुकूमत बनाई, कभी वो बनाई, कभी हाइब्रिड बनाई। क्या मुल्क का फायदा हुआ है मजमूई तौर पर? अगर फायदा हुआ तो फिर आप जहाँ पर हम खड़े हैं यहाँ पर कैसे पहुँचे? किसी भी लाडले के हक में नहीं। लाडला वो होता है जो अवाम का हो। पाकिस्तान में कभी अवाम के मंजूर नज़र को इक़्तिदार नहीं मिला।
لیگی رہنما شاہد خاقان عباسی کی پروگرام نیوز ٹاک میں گفتگو، کہا نون لیگ 16 ماہ حکومت میں رہی لیکن جو لیبل لگے وہ بدقسمتی سے ختم نہیں ہوئے۔ باپ کے معاملے پر نہیں پڑھنا چاہتا، جب تک سب اکٹھے نہیں بیٹھیں گے ملک آگے نہیں بڑھے گا۔ یہ انتخابات تمام جماعتوں کے لیے مشکل ہوں گے۔ تاریخ کی سب سے بڑی چوری 2018 کے الیکشن میں ہوئی۔ پاکستان اور IMF کے درمیان اقتصادی جائزہ مذاکرات، اسٹاف لیول معاہدے کے لیے مذاکرات میں نمایاں پیش رفت، فریقین کے درمیان شرح سود مزید نہ بڑھانے پر اتفاق۔ آج میمورینڈم آف اکنامک اینڈ فائنانشل پالیسیز کا مسودہ تیار کیا جائے گا۔ مانیٹری پالیسی کمیٹی کوئی بھی فیصلہ کرنے کے لیے خود مختار۔ مذاکرات کی کامیابی پر پاکستان کو $71 کروڑ کی اگلی قسط ملے گی۔ IMF کا ایگزیکٹو بورڈ آئندہ ماہ حتمی منظوری دے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیئرمین PTI کی درخواستوں پر سماعت، عدالت کا سائفر کیس کی جیل میں سماعت روکنے کا حکم۔ جیل میں ٹرائل کی وجوہات کا ریکارڈ بھی طلب کر لیا۔ القادری ٹرسٹ اور توشاخانہ کیس میں درخواست ضمانت پر فیصلہ محفوظ۔ احتساب عدالت میں £190 ملین کیس میں چیئرمین PTI کی جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد۔ نیب تفتیشی ٹیم اڈیالہ جیل میں سربراہ تحریک انصاف سے پوچھ گچھ کرے گی۔ سابق DG ISI جنرل فیض حمید پر سنگین الزامات نظر انداز نہیں کیے جا سکتے۔ نجی سوسائٹی پر قبضے کے لیے درخواست گزار اور اہل خانہ کو اغوا کیا گیا۔ الزامات ثابت ہوئے تو مسلح افواج، ISI، رینجرز اور وفاقی حکومت کی ساکھ کو نقصان پہنچے گا۔ سپریم کورٹ نے 8 نومبر کی سماعت کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ جسٹس اطہر من اللہ کا اضافی نوٹ بھی حکم نامے میں شامل۔ چیف جسٹس کی جانب سے فریقین کو چیمبر یا میٹنگ روم میں بلانا شفاف ٹرائل کے منافی ہے۔ لیسکو حکام نے جھوٹی کارکردگی دکھانے کے چکر میں تمام ریکارڈ توڑ ڈالے۔ مردے پر بجلی چوری اور ملازمین کو ہراساں کرنے کا مقدمہ درج کرا دیا۔ قوت گویائی سے محروم مردہ شخص پر 50,000 کا جرمانہ اور مزاحمت کرنے کا الزام دھر دیا۔ قوم کے لیے خوشخبری، گھوٹکی میں گیس کے نئے ذخائر دریافت۔ ماڑی پیٹرولیم کے غازیج 2 کنویں سے گیس کی پیداوار شروع۔ سوئی نودرن کو یومیہ 8 MMCFD گیس کی فراہمی۔ نئے ذخائر سے یومیہ 80 لاکھ میگا فٹ گیس کی بڑی مقدار برآمد ہوگی۔ دوسری جانب وزیر توانائی محمد علی کی سربراہی میں وفد تہران پہنچ گیا۔ پاکستان اپنے حصے کی پائپ لائن کی تعمیر کی ڈیڈ لائن میں توسیع کی درخواست کرے گا۔ برطرف برطانوی وزیر داخلہ سویلا بریورمین کا استعفیٰ سامنے آ گیا۔ سویلا بریورمین کا وزیر اعظم رشی سونک پر ان کے منصوبوں کی ناکامی کا الزام۔ کہا، وزیر اعظم نے کشتیوں کے ذریعے آنے والوں کو روکنے کا وعدہ کیا لیکن دھوکہ کیا۔ رشی سونک اپنے وعدے پورے کرنے کے قابل ہی نہیں۔ ضمنی انتخابات میں ہمیں مسلسل شکست ہو رہی ہے، اب زیادہ وقت نہیں، ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کرنا ہوں گے۔ ہیرے کی پہچان جوہری ہی جانے۔ 61 برس پرانی فراری کا $5 کروڑ 17 لاکھ میں فروخت۔ نیلامی میں فروخت ہونے والی دنیا کی دوسری مہنگی کار بن گئی۔ نیو یارک کی نیلامی کمپنی نے اس گاڑی کی بولی جیتنے والے شخص کی شناخت ظاہر نہیں کی۔